अस्सलाम वालेकुम दोस्तों सऊदी अरब की तेल तनसीबात पर होने वाले मिसाइल और ड्रोन हमलों ने जहां ममलकत को सख्त माली मुश्किलात से दो चार किया है और आलमी तेल मंडी में होशरुबा इजाफे का सबब बना है, वहीं पूरी दुनिया में अमरीकी दफाई निजाम की कारकर्दगी पर भी बहुत बड़ा सवालिया निशान उठाया गया है। असला तैयार करने के हवाले से दुनिया में बड़े नाम की हैसियत से अपनी शिनाख्त रखने वाले रूस के दफाई माहिरीन ने तो अमरीका के तैयार करदा दफाई निजाम का मजाक तक उड़ाया है, जबकि हालात को देखते हुए सदर क्लिंटन ने फौरी तौर पर सऊदी अरब को तरगीब दी है कि वो रूस का तैयार करदा बेहतर दफाई निजाम खरीद ले। दोस्तों, अरबों डॉलर की लागत का अमरीकी आयरन डोम, जो अमरीका का एक बहुत पावरफुल मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, कुछ न कर सका जब तेल की तनसीबात पर ड्रोन से हमले हुए। सऊदी अरब उसकी कौमी सलामती की असल हकीकत खुलकर सामने आ गई है, जो अरबों डॉलर की लागत से अमरीकी आयरन डोम मुहैया कर रहा था। इसी सबब ईरान भी इक्तसादी जंग की वजह से अपने आप को गैर महफूज समझते हुए अपने तहफ़्फ़ुज़ खुद करने के असूल को अपना चुका है और अब उसके खिलाफ किसी को भी जंग करने की जरूरत नहीं है। दोस्तों, 2007 की इसराइल हिजबुल्लाह जंग उसकी एक वाज़ेह मिसाल है, जहां अमेरिका का आयरन डोम एयर डिफेंस सिस्टम हिजबुल्लाह के फ्री फ्लाइंग रॉकेटों के मुकाबले में शिकस्त खा गया था और इसराइल जंग हार गया था। आला टेक्निकी और महंगी तरीन हथियारों का यही जबर है कि वो सादा और कम कीमत हथियारों के मुकाबले में बेबस हैं और शिकस्त खा जाते हैं। यमन के हौसियों ने तकरीबन 1000 किलोमीटर के फासले से 22 ड्रोन और क्रूज मिसाइल दागे, जिनमें से 18 ने अबकीक को निशाना बनाया और 4 ने उसके करीब खमरीस को निशाना बनाया, जिसकी वजह से मुताद्दिद धमाके हुए और आग के शोले बुलंद हुए, जिन पर काबू पाने में कई घंटे लगे। इसमें सऊदी अरब का बहुत बड़ा नुकसान हुआ। दोस्तों, सदर क्लिंटन ने 1998 में अफगानिस्तान में उसामा बिन लादेन की पनाहगाह पर 1200 किलोमीटर के फासले से 170 क्रूज मिसाइल फायर किए थे। उनमें से 70 मिसाइल अपने हदफ के इलाके में गिरे, जबकि बाकी 100 पाकिस्तान के सरहदी इलाकों में गिरे, जिनमें से बहुत से मिसाइल अच्छी हालत में थे, जो पाकिस्तानी हुनरमंदों ने उठा लिए और उनकी रिवर्स इंजीनियरिंग करके टोमोहॉक मिसाइल का इब्तदाई नमूना तैयार कर लिया था। दोस्तों, अब ये सलाहियत सिर्फ अमरीकियों, ईरानियों और पाकिस्तानियों ही के पास है। पाकिस्तान उसकी रेंज 2000 किलोमीटर से भी आगे बढ़ा ली है, ताकि भारत की सरहदों से आगे के आगे भी जाया जा सके। दोस्तों, अकोमियों कहते हैं कि हमारा मकसद ईरान के खिलाफ जंग से इज्तनाब करना है। हम खित्ते में मजीद फौजी भेज रहे हैं ताकि जारहियत को कंट्रोल किया जा सके। उसका मकसद अरबों को झूठी तसल्लियों के सहारे बेवकूफ बनाना है। दोस्तों, इधर ईरान ने खबरदार किया है कि हम गुज़श्ता 40 सालों से साबित कदम रहे हैं। अगर किसी मुल्क ने ईरान पर हमला करने की जसारत की तो वही मुल्क मैदान जंग बनेगा। हालात इंतहाई तबाही की जानिब जा रहे हैं। अरबों के पास अपनी हसास तनसीबात के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए काबिल एतमाद दफाई निज़ाम हासिल करने की कोई उम्मीद नहीं है। ईरान के साथ 2015 के एटमी मुआहिदे को खत्म करने के बाद अमेरिका अब ख्वाहिशमंद है कि ईरान को मजीद पाबंदियों पर मबनी नया मुआहिदा कबूल करने पर मजबूर किया जा सके। दूसरी जानिब ईरान खलीज के तेल की तिजारत में रखना डालकर अमेरिका और उसके अरब इत्तेहादियों के लिए बहुत बड़ा खतरा बन सकता है, जो अमेरिका के लिए जिल्लत अमीद पस्ताई का सबब बन सकता है। मुतहारिब ग्रोहों की जानिब से दफाई इक़दामात जारी रखे गए हैं, जैसा कि अमेरिका साइबर कमांड ने ईरानी इनकलाबी गार्ड्स के मिसाइल दागने के निजाम के कंप्यूटर सिस्टम को नाकारा बनाया था। इस तबाहकुन सूरत हाल में किसी भी किस्म की मामूली सी गलती पूरे खित्ते को ऐसे तबाही से दो चार कर देगी जिसे कंट्रोल करना किसी के बस में नहीं होगा। दोस्तों, यकीनन इसराइल भी इस जंग में कूद पड़ेगा। जंग के हथियार, मिसाइल, रॉकेट, ड्रोन और हजारों की तादाद में खुदकश बमबार होंगे, जो मद्दे मुकाबिल ममालिक की कुव्वत मुदाफत को तोड़ देंगे, जबकि असली हदफ इसराइल ही होगा, जिसकी सलामती को शदीद खतरा लाहक है। दोस्तों, लगता है कि ट्रंप ये रिस्क लेने को तैयार है, जिससे पूरा खित्ता तबाही की नजर हो जाएगा और शायद यहां अमरीकियों का लॉन्ग टर्म टारगेट भी हो। इसराइल का कहना है कि ईरान ने तवील फासले तक मार करने वाले मिसाइल और रॉकेट तैयार कर लिए हैं, जो दुरुस्त हिम्मत गाइड करने के निजाम से लेस है और इस अहदाफ को बखूबी निशाना बना सकते हैं। ईरान ने ऐसे मिसाइल इसराइली सरहदों के नजदीक और मशरिक वस्ता में मुतअद्दिद ऐसे मकामात पर नस्ब कर रखे हैं जो खित्ते के तवाज़ुन को बदल सकते हैं।
حقیقت یہ ہے دوستو کہ امریکہ سمیت کوئی ملک ایران کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے، جس کے خطے میں 8 عسکری ٹھکانے بھی ان میزائلوں کی زد میں ہیں۔ حزب اللہ بھی اکیلے ہی اسرائیل کے کیپٹل کے کچھ حصے تباہ کر سکتا ہے۔ یہی وہ صلاحیت ہے جسے گیم چینجر کہتے ہیں۔ اسرائیل کی جنگ لڑنے کی صلاحیت کو توڑنے کے لیے انہیں حزب اللہ کے صرف 200 ایسے نظاموں کی ضرورت ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ صدر ٹرمپ اب ایرانی صدر روحانی سے ملنے کے خواہش مند ہیں تاکہ الجھی ہوئی صورتحال کا کوئی حل نکالا جا سکے۔ ٹرمپ کے یار مودی کو بھی کچھ ایسی ہی صورتحال کا سامنا ہے، کیونکہ اب کشمیر کے حریت پسندوں کی مدد کے لیے دنیا بھر کے ممالک سے جہادیوں کی آمد کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ اس جنگ کا فیصلہ صاحبو واشنگٹن میں نہیں بلکہ اب یہاں کشمیر میں ہی ہوگا، لہذا دانش مندی کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ دوستو، پومیو یا پومپیو کا کہنا ہے کہ امریکہ سفارتکاری کو کامیاب کرنے کا ہر موقع دے گا۔ کیوں نہ موقع دے، کیونکہ ان کے مغربی ایشیا میں برتری کے دن ختم ہو چکے ہیں۔ دوسری جانب ایرانی صدر روحانی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں امن اقدامات کا اعلان کر چکے ہیں، جو ایک اہم پیش رفت ہے۔ ایران اور سعودیہ کا اگر موازنہ کیا جائے تو ایران کے پاس موجودہ ہزاروں میزائل سعودی عرب کی تیل تنصیبات، فوجی اڈوں اور آبادی کے لیے خطرہ بن سکتے ہیں۔ اس کے مقابلے میں سعودی عرب کے پاس سینکڑوں چینی ساخت کے میزائل اور میزائلوں سے بچاؤ کی محدود صلاحیت ہے۔ سعودی عرب کے پاس بھی تقریباً ایران جتنے ہی جنگی جہاز ہیں، لیکن اس کے جنگی جہاز جدید اور مؤثر جبکہ ایران کے پرانے ہیں۔ لیکن صاحبو، ایران کے پاس خطے بھر میں پراکسیاں موجود ہیں اور سعودی عرب کی اقلیت شیعہ مسلم آبادی کی بھی حمایت ان کو حاصل ہے۔ سعودی عرب پہلے ہی ایران کی حمایت یافتہ حوثی باغیوں کے ساتھ یمن جنگ کے مہنگے محاذ میں مصروف ہے، لیکن اگر سعودی عرب کی ایران کے ساتھ براہ راست جنگ چھڑی تو یہ صرف فضائی طاقت اور میزائل صلاحیت کا مقابلہ ہی ہوگا، جس میں سعودی عرب کی زیادہ تباہی ہوگی۔ حالانکہ خلیج میں امریکی فوج، جنگی جہاز اور بحری جہاز تعینات ہے، لیکن امریکی صدر اس طویل چلنے والے تنازع میں شامل ہونے سے گریزہ دکھائی دیتے ہیں۔ امریکی بحری بیڑوں اور اڈوں کو ایران کی جانب سے میزائل کے حملے کا بھی خطرہ ہے، اور آبنائے ہرمز کے راستے سے دنیا کے تقریباً 20% تیل کی تجارت بھی ہوتی ہے، جو بند ہونے کا بھی خطرہ ہے۔ سعودی عرب کے لیے امریکہ کی عسکری مدد انتہائی اہم ہے، لیکن صدر ٹرمپ چاہتے ہیں کہ ایران کے خلاف کارروائی کی قیادت خود سعودی عرب کرے، اور کسی بھی امریکی مدد کے لیے ہمیں سعودی عرب پیسے بھی ادا کرے۔ دوستو، سعودی عرب بھی یہ چاہتا ہے کہ اس کے علاقائی اتحادی متحدہ عرب امارات اور بحرین بھی ایران کے خلاف کارروائی کا حصہ بنے، تاہم وہ امریکی صدر ٹرمپ کی جانب سے ایران کے جوہری معاہدے سے دستبردار ہونے کے فیصلے کو بھی اس جنگ کے چھیڑنے کا نتیجہ سمجھتے ہیں، اور چاہتے ہیں کہ امریکہ بھی جنگ میں برابر کا شریک ہو، کیونکہ یہ امریکہ کی ہی آگ لگائی ہوئی ہے۔ نہ وہ معاہدہ سے پیچھے ہٹتے اور نہ ہی یہ دن دیکھنے پڑتے۔ بہرحال صاحبوں، ماضی کے کچھ درخشاں حقائق ہیں جنہیں ہمیشہ یاد رکھا جانا چاہیے کہ کس طرح معمولی ہتھیاروں نے جنگ کے رخ بدل دیے ہیں۔ مثلاً 87 میں اسٹنگر میزائلوں نے روس کو افغانستان سے پسپائی پر مجبور کر دیا تھا۔ 1995 میں بوسنیا کے مسلمانوں نے گرین ایرو اینٹی ٹینک میزائلوں کی مدد سے قاتلوں کو پسپائی پر مجبور کر دیا تھا اور جنگ ختم ہو گئی تھی۔ 2007 میں فری فلائنگ راکٹوں کی وجہ سے حزب اللہ نے اسرائیل کو شکست دی تھی۔ ایران، شام، عراق، لبنان اور غالباً یمن کے حوثیوں کے پاس بھی اس طرح کے گائیڈنس کے نظام سے لیس میزائل اور ڈرونز موجود ہیں، جس کے سوا پورے مشرق وسطی کا توازن تبدیل ہو چکا ہے۔ پاکستان کے پاس بھی اپنا توازن قائم رکھنے کے لیے ایٹمی قوت کی بجائے ایسے ہی ہتھیاروں پر انحصار کرنا ہوگا، جو کہ بہت ہی سود مند ہوگا۔ یقیناً صاحبو، ہماری فوج کی قابلیت کو دیکھتے ہوئے کہا جا سکتا ہے کہ ان کے پاس بھی ایسا کچھ نظام ضرور ہوگا۔